यरमिया बाब नंबर 50। बाबुल की अदालत। मुल्क बाबुल और उसके दारुल हुकूमत बाबुल के बारे में रब का कलाम यरमिया नबी पर नाजिल हुआ। अक़वाम के सामने ऐलान करो, हर जगह इतला दो, झंडा गाड़ कर कुछ न छुपाओ बल्कि सबको साफ बताओ। बाबुल शहर दुश्मन के कब्जे में आ गया है। बेल देवता की बेहुरमती हुई है। मर्दुक देवता पाश पाश हो गया है। बाबुल के तमाम देवताओं की बेहुरमती हुई है। तमाम बुत चिकना चूर हो गए हैं, क्योंकि शुमाल से एक कौम बाबुल पर चढ़ आई है जो पूरे मुल्क को बर्बाद कर देगी। इंसान और हैवान सब हिजरत कर जाएंगे, मुल्क में कोई नहीं रहेगा। रब फरमाता है, जब ये वक्त आएगा तो इसराइल और यहूदा के लोग मिलकर अपने वतन में वापस आएंगे। तब वो रोते हुए रब अपने खुदा को तलाश करने आएंगे। वो सिय्योन का रास्ता पूछ पूछ कर अपना रुख उस तरफ कर लेंगे और कहेंगे, आओ हम रब के साथ लिपट जाएं। हम उसके साथ अबदी आहद बांध लें जो कभी न बुलाया जाए। मेरी कौम की हालत गुमशुदा भेड़ बकरियों की मानंद थी, क्योंकि उनके गिलाबानों ने उन्हें गलत राह पर लाकर फरेब दे पहाड़ों पर आवारा फिरने दिया था। यूं पहाड़ों पर इधर उधर घूमते घूमते वो अपने आराम का भूल गए थे। जो भी उनको पाते वो उन्हें पकड़कर खा जाते थे। उनके मुखालिफ कहते थे, इसमें हमारा क्या कसूर है, उन्होंने तो रब का गुनाह किया है। गो वो उनकी हकीकी चरागाह है और उनके बाप दादा उस पर उम्मीद रखते थे। बाबुल से हिजरत करो। ए मेरी कौम, मुल्क बाबुल और उसके दारुल हुकूमत से भाग निकलो। उन बकरों की मानद बन जाओ जो रेवड़ की रहनुमाई करते हैं, क्योंकि मैं शिमाली मुल्क में बड़ी कौमों के इताद को बाबुल पर हमला करने पर उभारूंगा, जो उसके खिलाफ सफ आरा होकर उस पर कब्जा करेगा। दुश्मन के तीर अंदाज इतने माहिर होंगे कि हर तीर निशाने पर लग जाएगा। रब फरमाता है, बाबुल को यूं लूट लिया जाएगा कि तमाम लूटने वाले सैर हो जाएंगे। ए मेरे मोरूसी हिस्से को लूटने वालों, बेशक तुम इस वक्त शादियां न बजाकर खुशी मनाते हो। बेशक तुम गाहते हुए बछड़ों की तरह उछलते कूदते और घोड़ों की तरह हिनहिनाते हो। लेकिन आइंदा तुम्हारी माँ बेहद शर्मिंदा हो जाएगी। जिसने तुम्हें जन्म दिया वो रुस्वा हो जाएगी। आइंदा बाबुल सबसे जलील कौम होगी, वो खुशक और वीरान रेगिस्तान ही होगी। जब रब का गजब उन पर नाजिल होगा तो वहाँ कोई आबाद नहीं रहेगा, बल्कि मुल्क सरासर वीरान व सुनसान रहेगा। बाबुल से गुजरने वालों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उसके जख्मों को देखकर सब तौबा तौबा कहेंगे। ए तीर अंदाजो, बाबुल शहर को घेर कर उस पर तीर बरसाओ। तमाम तीर इस्तेमाल करो, एक भी बाकी न रहे, क्योंकि उसने रब का गुनाह किया है। चारों तरफ उसके खिलाफ जंग के नारे लगाओ। देखो उसने हथियार डाल दिए हैं, उसके बुरुज गिर गए, उसकी दीवारें मिस्मार हो गई हैं। रब इंतकाम ले रहा है, चनाचे बाबुल से खूब बदला लो। जो सुलूक उसने दूसरों के साथ किया वही उसके साथ करो। बाबुल में जो बीज बोते और फसल के वक्त द्रांति चलाते हैं, उन्हें रोई जमीन पर से मिटा दो। उस वक्त शहर के परदेसी मोहलिक तलवार से भागकर अपने अपने वतन में वापस चले जाएंगे। इसराइली कौम शेर बबरों के हमले से बिखरे हुए रेवड़ की मानंद है, क्योंकि पहले शाही असूर ने आकर उसे हड़प कर लिया, फिर शाही बाबुल नबूकदनेस्सर ने उसकी हड्डियों को चबा लिया। इसलिए रब्बुल अफ़वाह जो इसराइल का खुदा है फरमाता है, पहले मैंने शाही असूर को सजा दी और अब मैं शाही बाबुल को उसके मुल्क समेत वही सजा दूंगा। लेकिन इसराइल को मैं उसकी अपनी चरागाह में वापस लाऊंगा और वो दोबारा करमल और बसन की ढलानों पर ठहरेगा। वो दोबारा इफ्राइम और जिलआद के पहाड़ी इलाकों में सैर हो जाएगा। रब फरमाता है, उन दिनों मैं जो इसराइल का कसूर ढूंढ निकालने की कोशिश करे उसे कुछ नहीं मिलेगा। यही यहूदा की हालत भी होगी। उसके गुनाह पाए नहीं जाएंगे, क्योंकि जिन लोगों को मैं जिंदा छोड़ूंगा उन्हें मैं माफ कर दूंगा। खुदा अपने घर का बदला लेता है। रब फरमाता है, मुल्क मराताइम और फकूद के बाशिंदों पर हमला करो, उन्हें मारते मारते सफाई हस्ती से मिटा दो। जो भी हुक्म मैंने दिया उस पर अमल करो। मुल्क बाबुल में जंग का शोर शराबा सुनो। बाबुल की होलनाक शिकस्त देखो। जो पहले तमाम दुनिया का हथौड़ा था उसे तोड़कर टुकड़े टुकड़े कर दिया गया है। बाबुल को देखकर लोगों को सख्त धचका लगता है। ए बाबुल, मैंने तेरे लिए फंदा लगा दिया और तुझे पता न चला, बल्कि तू उसमें फंस गया, क्योंकि तूने रब का मुकाबला किया, इसीलिए तेरा खोज लगाया गया और तुझे पकड़ा गया।
قادر مطلق جو رب الافواج ہے فرماتا ہے، میں اپنا اسلحہ خانہ کھول کر اپنا غضب نازل کرنے کے ہتھیار نکال آیا ہوں، کیونکہ ملک بابل میں ان کی اشد ضرورت ہے۔ چاروں طرف سے بابل پر چڑھ آؤ، اس کے اناج کے گوداموں کو کھول کر سارے مال کا ڈھیر لگاؤ، پھر سب کچھ نیست و نابود کرو، کچھ بچا نہ رہے۔ اس کے تمام بیلوں کو ذبح کرو، سب کسائی کی زد میں آئیں، ان پر افسوس، کیونکہ ان کا مقررہ دن ان کی سزا کا وقت آ گیا ہے۔ سنو، ملک بابل سے بچے ہوئے پناہ گزین سیون میں بتا رہے ہیں کہ رب ہمارے خدا نے کس طرح انتقام لیا، کیونکہ اب اس نے اپنے گھر کا بدلہ لیا ہے۔ تمام تیر اندازوں کو بلاؤ تاکہ بابل پر حملہ کریں، اسے گھیر لو تاکہ کوئی نہ بچے، اسے اس کی حرکتوں کا مناسب اجر دو، جو برا سلوک اس نے دوسروں کے ساتھ کیا وہی اس کے ساتھ کرو، کیونکہ اس کا رویہ رب اسرائیل کے قدوس کے ساتھ گستاخانہ تھا، اس لیے اس کے نوجوان گلیوں میں گر کر مر جائیں گے، اس کے تمام فوجی اس دن ہلاک ہو جائیں گے، یہ رب کا فرمان ہے۔ قادر مطلق رب الافواج فرماتا ہے، اے گستاخ شہر، میں تجھ سے نپٹنے والا ہوں، کیونکہ وہ دن آ گیا ہے جب تجھے سزا ملنی ہے۔ تب گستاخ شہر ٹھوکر کھا کر گر جائے گا اور کوئی اسے دوبارہ کھڑا نہیں کرے گا، میں اس کے تمام شہروں میں آگ لگا دوں گا جو گرد و نواح میں سب کچھ راکھ کر دے گی۔ رب اپنی قوم کو رہا کرواتا ہے۔ رب الافواج فرماتا ہے، اسرائیل اور یہودا کے لوگوں پر ظلم ہوا ہے، جنہوں نے انہیں اسیر کر کے جلا وطن کیا ہے، وہ انہیں رہا نہیں کرنا چاہتے، انہیں جانے نہیں دیتے، لیکن ان کا چھڑانے والا قوی ہے، اس کا نام رب الافواج ہے، وہ خوب لڑ کر ان کا معاملہ درست کرے گا تاکہ ملک کو آرام و سکون مل جائے، لیکن بابل کے باشندوں کو وہ تھر تھرانے دے گا۔ رب فرماتا ہے، تلوار بابل کی قوم پر ٹوٹ پڑے، وہ بابل کے باشندوں، اس کے بزرگوں اور دانشمندوں پر ٹوٹ پڑے، تلوار اس کے جھوٹے نبیوں پر ٹوٹ پڑے تاکہ بے وقوف ثابت ہوں، تلوار اس کے سورماؤں پر ٹوٹ پڑے تاکہ ان پر دہشت چھا جائے، تلوار بابل کے گھوڑوں، رتھوں اور پردیسی فوجوں پر ٹوٹ پڑے تاکہ وہ عورتوں کی مانند بن جائیں، تلوار اس کے خزانوں پر ٹوٹ پڑے تاکہ وہ چھین لیے جائیں، تلوار اس کے پانی کے ذخیروں پر ٹوٹ پڑے تاکہ وہ خشک ہو جائیں، کیونکہ ملک بابل بتوں سے بھرا ہوا ہے، ایسے بتوں سے جن کے باعث لوگ دیوانوں کی طرح پھرتے ہیں۔ آخر میں گلیوں میں صرف ریگستان کے جانور اور جنگلی کتے پھیریں گے، وہاں عقابی الو بسیں گے، وہ ہمیشہ تک انسان کی بستیوں سے محروم اور نسل در نسل غیر آباد رہے گا۔ رب فرماتا ہے، اس کی حالت سدوم اور عمورہ کی سی ہوگی، جنہیں میں نے پڑوس کے شہروں سمیت الٹا کر صفحہ ہستی سے مٹا دیا، آئندہ وہاں کوئی نہیں بسے گا، کوئی نہیں آباد ہوگا، یہ رب کا فرمان ہے۔ شمال سے دشمن آ رہا ہے، دیکھو شمال سے فوج آ رہی ہے، ایک بڑی قوم اور متعدد بادشاہ دنیا کی انتہا سے روانہ ہوئے ہیں، اس کے ظالم اور بے رحم فوجی کمان اور شمشیر سے مسلح ہیں، جب وہ اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر چلتے ہیں تو گرجتے سمندر کا سا شور برپا ہوتا ہے۔ اے بابل بیٹی، وہ سب جنگ کے لیے تیار ہو کر تجھ سے لڑنے آ رہے ہیں، ان کی خبر سنتے ہی شاہی بابل ہمت ہار گیا ہے، خوف زدہ ہو کر وہ دردزا میں مبتلا عورت کی طرح تڑپنے لگا ہے۔ جس طرح شیر ببر یردن کے جنگلوں سے نکل کر شاداب چراگاہوں میں چرنے والی بیڑوں پر ٹوٹ پڑتا ہے، اسی طرح میں بابل کو ایک دم اس کے ملک سے بھگا دوں گا۔ پھر میں اپنے چنے ہوئے آدمی کو بابل پر مقرر کروں گا، کیونکہ کون میرے برابر ہے، کون مجھ سے جواب طلب کر سکتا ہے، وہ گلابان کہاں ہے جو میرا مقابلہ کر سکے۔ چنانچہ بابل پر رب کا فیصلہ سنو، ملک بابل کے لیے اس کے منصوبے پر دھیان دو، دشمن پورے ریوڑ کو سب سے ننھے بچوں سے لے کر بڑوں تک گھسیٹ کر لے جائے گا، اس کی چراگاہ ویران و سنسان ہو جائے گی۔ جو ہی نعرے بلند ہوگا کہ بابل دشمن کے قبضے میں آ گیا ہے تو زمین لرز اٹھے گی، تب مدد کے لیے بابل کی چیخیں دیگر ممالک تک گونجے گی۔